अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में एक बहुत ख़ास शख्सियत का ज़िक्र करने जा रहे हैं और ये शख्सियत एक बड़े क़द्द-व-क़ामत की शख्सियत है। उनका इल्म, उनकी दानिश, उनकी सियासी बसीरत, उनका किताबें पढ़ने का शौक़, उनका लिखने का शौक़ और रेडियो, टेलीविज़न, अखबारात, गरज वो हर जगह छाए हुए हैं, लेकिन हैं बहुत ही दरवेश सिफत, हमेशा पीछे रहने की कोशिश करते हैं। और जितना काम उनका है और जैसी उनकी शख्सियत है, उस लिहाज से तो हमारे यहाँ बहुत बौने बौने भी उछल के अपने आप को बड़ा बना रहे होते हैं। और ये जो हमारी ख़ास शख्सियत हैं, ये बहुत बड़ी हैं, मगर ये इनकिसार की इंतहाओं पर हैं और ये कभी भी अपने बारे में बहुत ज़्यादा गुफ्तगू सुनने से खुश नहीं होते और अपने आप को हमेशा पीछे रखने की कोशिश करते हैं। अंग्रेज़ी रोज़नामे दी लीडर से उन्होंने अपने सहाफ़ती कैरियर का आगाज़ किया और उसके बाद फिर होते होते डॉन अखबार तक पहुँचे, रिपोर्टिंग की। कराची की डायरी लिखी जो कि ज़िया-उल-हक़ के दौर में एक मज़ाहमती एक अलामत बना। वो डायरी, उसमें जो इंदराज किया जाता था वो सब। और ये हैं हमारी जो ख़ास शख्सियत हैं, गाज़ी सलाहुद्दीन। जी हाँ, गाज़ी सलाहुद्दीन बड़े दिलनवाज़ शख्सियत के मालिक हैं और उनकी गुफ्तगू, उनकी दानिश, उनका इल्म, उनकी बसीरत और उनका जो सहाफ़ती जो तजर्बा है और जो सियासी बसीरत है और बहुत कुछ जो है उनमें मौजूद है। एक ज़माने में उन्होंने जो अखबारात से वाबस्ता थे और फिर वो डॉन के बाद दी न्यूज़ में जो कराची के जो सफ़े अव्वल के लोग थे दी न्यूज़ के, वो उसमें भी शामिल रहे और दी न्यूज़ के निकलने में, उसको आगे बढ़ाने में गाज़ी सलाहुद्दीन साहब का बड़ा हाथ रहा। कर्रार हुसैन साहब के दामाद हैं और उनकी बेगम साहिबा सादका हैं और सादका जो हैं, सादका भाभी जो हैं, वो ख़ुद बहुत खूबियों की मालिक हैं। NGOs के हवाले से बड़ी खिदमात हैं उनकी और बहुत दिलनवाज शख्सियत हैं वो भी। ये बहुत ज़बरदस्त जोड़ा है जिसे हम कपल कहते हैं, शेर व अदब के साथ, सहाफ़त के साथ और समाजी बहबूद के साथ जुड़ा हुआ। और ज़ाहिर है कर्रार साहब का हवाला तो अपनी जगह है ही। उनकी दो बेटियां हैं, दोनों की, गाज़ी साहब की और सादका साहिबा की, शहर बानो और आलिया। और ये दोनों मुल्क से बाहर हैं और ये जब आती हैं दोनों बेटियां और उनके बच्चे, तो गाज़ी साहब का सारा वक्त फिर और सादका साहिबा का सारा वक्त उनके साथ ही गुज़रता है। गाज़ी सलाहुद्दीन साहब से दूर की मुलाकात तो हमेशा रही। मैं भी जंग में रहा, वो उससे ऊपर एक मंजिल थी जियो की। अभी जियो के आने का नामो निशान नहीं था, लेकिन गाज़ी साहब एक बहुत बड़े कमरे के अंदर रोज़ाना आते थे और शाम में चले जाते थे। बहुत से लोग ये कहते थे उन्हें डंप कर दिया गया है और ये शकील रहमान साहब का ख़ास स्टाइल रहा है कि जो बड़ी शख्सियात हैं, काम की शख्सियात हैं, उन्हें अपने पास लाकर बिठा लिया जाए और तनख्वाहें दी जाती रहें ताकि वो कहीं और ना जा सकें। गाज़ी सलाहुद्दीन साहब ने एक ज़माने में रेडियो भी किया, टेलीविज़न भी किया। अच्छा, मकतब का हवाला जो है वो भी बड़ा अहम है क्योंकि विकिपीडिया पर मैं नज़र मार रहा था तो उसमें बताया गया है कि उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की है। कराची यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की है, ये विकिपीडिया कह रहा है, लेकिन गाज़ी साहब का कहना ये है और मुस्तकिल है और सारे अहबाब भी जानते हैं कि मैट्रिक के बाद गाज़ी सलाहुद्दीन साहब ने किसी मकतब में वो शामिल नहीं रहे, दाखिला नहीं लिया। इंटर के लिए वो ज़रूर एक साइंस के कॉलेज के बड़े टॉप के कॉलेज में वो दाखिल ज़रूर हुए, लेकिन उसकी वहाँ तालीम हासिल नहीं की। लेकिन उनके अहबाब जहाँ तालीम हासिल कर रहे थे उनके साथ वो मुंसलिक रहे, ये उनका शौक़ रहा और वो जानते रहे, देखते रहे कहाँ क्या हो रहा है, तालीम किस तरह दी जा रही है, क्या चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं। और वो कैंपस के भी बड़े शौकीन रहे। सादका भाभी जब अमेरिका गईं अपनी एजुकेशन के लिए
تو غازی صلاح الدین صاحب بھی 2 سال کے لیے چھوٹی سی بچی کو لے کر شہر بانو، غالباً بڑی بیٹی ہوں گی، تو وہ بھی 2 سال ان کیمپس میں رہے وہاں، اور پھر اپنے ذاتی تجربات بھی وہاں کرتے رہے کہ جامعات میں کیا پڑھایا جا رہا ہے، طلبہ کیا سوچ رہے ہیں، یہ سب چیزیں ہیں۔ کسوٹی ایک بڑا حوالہ ہے غازی صلاح الدین صاحب کا، اور جیو کتاب بھی ایک بڑا حوالہ ہے آن اسکرین۔ تو کسوٹی ہم جانتے ہیں کہ افتخار عارف، حمایت علی شاعر اس کے میزبان رہے، اور عبید اللہ بیگ۔ یہ بہت بلیک اینڈ وائٹ کا دور ہے پی ٹی وی کا، یہ بڑا مقبول ہوا پروگرام، اور اس میں پوچھی جاتی تھی شخصیات، کتابیں، کچھ جانور اور بہت ساری ایسی چیزیں۔ 20 سوالوں کے اندر ان کو پوچھا جاتا تھا۔ ماہرین تھے عبید اللہ بیگ اور افتخار عارف، اور اس کے میزبان تھے حمایت علی شاعر صاحب۔ اور اس کے بعد پھر یہ تعطل آیا پروگرام میں، اور اس کے بعد دوبارہ جب یہ شروع ہوا پروگرام تو اس میں افتخار عارف کی جگہ شامل ہو گئے غازی صلاح الدین صاحب، جو بالکل ایک ہمہ جہت شخصیت ہیں، بہت پڑھی لکھی شخصیت ہیں۔ تو اس خلا کو انہوں نے پر کیا جب افتخار عارف کی جگہ تھی، اور بہت حسن و خوبی سے پورا کیا۔ یہ پروگرام بھی چلا، اور قریش پور اس کے میزبان ہو گئے۔ غالباً پرانے بھی میں بھی قریش پور رہے ہوں گے، لیکن نئے میں تو قریش پور ہی رہے، اور یہ پروگرام بھی بہت دلچسپی سے دیکھا گیا، کلر ہو گیا تھا اور زبردست رہا۔ جیو کتاب بھی ایک ایسا پروگرام ہے جو غازی صلاح الدین صاحب نے کیا، اور یہ ان کا من پسند پروگرام اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہیں کتابوں سے عشق ہے، انہیں دنیا بھر میں گھومنے سے عشق ہے، اہم شخصیات کو جاننے سے ان کا عشق ہے، نوجوان نسل کیا سوچ رہی ہے یہ ان کا ایک جستجو ہمیشہ رہی ہے، شہروں میں کیا معاملات رہے ہیں، تہذیب کیسے بدل رہی ہے، علم کی سطحیں کہاں کہاں سے کیسے آگے بڑھ رہی ہیں، یہ سب ہمارے غازی صلاح الدین صاحب کا ایک معمول ہے، مشغلہ ہے۔ پھر جو یہ ان کے سفر نامچے رہے، جو صحافتی دور میں وہ سفر کرتے رہے مختلف شہروں میں، ملکوں میں، اور یہ بھی ان کا من پسند ظاہر ہے، سفر، سیر و سفر، سیاحت سے ان کو بہت دلچسپی رہی ہے۔ یہ سفر نامچے جنگ اخبار میں چھپتے بھی رہے، چھوٹے چھوٹے یہ سمجھے جا سکتے ہیں، 4-5 صفحے کتاب کے، 6 صفحے، اور جو چھپی ہوئی چیزیں تھیں وہی کتاب کی صورت میں آئیں سامنے۔ میرے دریا میرے ساحل، یہ کتاب کا نام ہے، جو ویکیپیڈیا میں ہے میرے دریا میرے سائل، سائل مانگنے والا، لیکن کتاب کا اصل نام ہے میرے دریا میرے ساحل، اور یہ ہیں ہمارے غازی صلاح الدین صاحب۔ اور یہ نسبتاً ان کی جوانی کی تصویر ہے، خوبصورت تصویر ہے، سائڈ پوز ہے، اور اس پہ لکھا ہوا ہے جناب کہ غازی صلاح الدین کے یہ سفر نامچے 40 ہفتوں تک روزنامہ جنگ کے سنڈے میگزین میں شائع ہوئے۔ بنیادی طور پر یہ ایک صحافی کے پیشہ ورانہ اور ذاتی دوروں کی یادوں کا غیر مربوط سلسلہ ہیں، اور ان میں معروف اور جانے پہچانے ہوئے مقامات کے علاوہ اجنبی اور کسی حد تک نامعلوم مناظر کی تصویریں بھی شامل ہیں، اور ان کا حوالہ وہ بنتی بدلتی ہوئی تاریخ ہے جس کا ایک صحافی کو گواہ بننے کا موقع ملتا ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے، اور یہ بات جو ہے یہ ان کے ہر سفر نامچے میں موجود ہے، چونکہ وہ صرف انہوں نے سفر نامہ اگر ایران کا کیا، امریکہ میں نیو یارک کا کیا، یا فرانس میں کیا، پیرس کا کیا، اس طرح جہاں جہاں قاہرہ کا کیا، مشرق وسطیٰ میں مختلف ممالک کا کیا، سنگاپور، جہاں جہاں وہ گئے، وہ صرف یہ نہیں کیا انہوں نے کہ وہ صرف اس کانفرنس کو ہی اٹینڈ کیا، یا ایک سرسری طور پر ہی نہیں دیکھا اس جگہ کو، اس جگہ کی اہم چیزوں کو، بلکہ گہرائی میں جا کے دیکھا، سمجھا، لوگوں سے بات کی، اہم مقامات، اہم تاریخی مقامات، اہم تاریخی واقعات، اہم عمارتیں، دریا وہاں کے، خاص طور پر ساحل وہاں کے، اور وہاں کے لوگ جو سوچتے ہیں، اور جو سیاح وہاں آتے ہیں وہ کیا سوچتے ہیں، یہ سب باتیں غازی صلاح الدین صاحب نے بہت باریک بینی سے ایک صحافی کے طور پر بھی، ایک ادیب کے طور پر بھی دیکھی، سمجھی، بوجھی، اور پھر انہوں نے لکھا بھی۔ وہ لکھتے ہیں کہ یہ سب
ہوا اور سفر نامے نہیں لکھے. وہ بات کرتے کرتے کہہ رہے ہیں صرف انگریزی میں ضرورت کے مطابق صحافتی مضامین لکھنے پر اکتفا کیا. اس کا ایک سبب یقیناً کاہلی ہے، ایک نفسیاتی قسم کی کیفیت جو ایک ایسے انگریزی لفظ سے عبارت ہے جس کا مطلب لغت میں دوسرے لفظوں کے علاوہ ٹال مٹول، لیتو لال اور آج کل کرنا ہے. یعنی یہ کام بھی ان کاموں میں شامل ہے جن کے کرنے کا اپنے آپ سے مسلسل وعدہ کیا جاتا ہے، اور دن مہینے اور سال گزرتے چلے جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ایک پہلا ہی جو مضمون ہے برف کی دنیا. ایک دوست نے جو امریکہ پڑھنے کے لیے گیا ہوا تھا اپنی ایک تصویر بھیجی. یہ بہت زمانے کی بات ہے. تصویر میں وہ اپنی یونیورسٹی کے کیمپس کے بڑے آنگن میں ایک مجسمے کے قریب ایک بینچ پر لمبا کوٹ اور کانوں کو چھپا لینے والی ٹوپی پہنے بیٹھا تھا، اور اس کی چاروں طرف برف پڑی ہوئی تھی. میں ان دنوں نیا صحافی بنا تھا، اور میں نے اس تصویر کے نیچے گویا عنوان کے طور پر لکھ دیا، گرتی برف میں بیٹھا ایک شہزادہ دھوپ کا. کیا خوبصورت کیپشن لکھا ہے. اس عنوان میں اگرچہ کسی شاعرانہ مزاج کا شائبہ تھا، تو اس کی وجہ شاید برف کی دنیا کو دیکھنے کی بے پناہ حسرت تھی جو بچپن سے مجھے بے چین رکھتی تھی. اونچے پہاڑوں کی وادیوں میں پوری زندگی بسر کر لینے والوں کو سمندر کے پانی کو چھونے کی جو خواہش ہو سکتی ہے اس سے کہیں زیادہ. اور یہ برف سے ان کا جو عشق ہے یہ ظاہر ہے کہ اپنے عروج پر رہا، اور پھر انہیں بہت سارا ایک ایسا موقع ملا جہاں انہوں نے یہ برف کی دنیا دیکھی، اور اس برف کا جو عشق کا آغاز ہے وہ ان کی نوعمری سے ہوا. اور مجھے تو ایسا بھی لگتا ہے کہ وہ جو ایک زمانے میں دوسری جنگ عظیم کے بعد جو اطالوی اور فرانسیسی ترکیب بنی تھی رپورٹنگ سے ہٹ کر رپورتاژ، تو اس میں جس طرح مختلف کانفرنسوں کی کارروائیاں، ترقی پسندوں نے بہت زیادہ اس کو جو ہے وہ اس طرح کی رپورٹنگ کی جو رپورتاژ کے زمرے میں آتی ہے، جس میں کرشن چندر کی پودے ہے، اور اس میں ہماری قرۃ العین حیدر کی گلگشت ہے، سپتمبر کا چاند ہے، اور جہان دیگر ہے. اس طرح بہت ساری رپورتاژ لکھی گئیں جو کسی نہ کسی کانفرنس میں جو ہمارے ادیب گئے انہوں نے اسے ذاتی احساس اور کیفیات کے ساتھ اس مقام کو بھی لکھا، اس کارروائی کو بھی لکھا. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو غازی صلاح الدین صاحب کے سفر نامچے ہیں یہ بھی اسی طرح کی ایک چیز ہے. اسے ہم رپورتاژ کے زمرے میں بھی رکھ سکتے ہیں. ان سفر نامچوں میں جو 4 صفحے 5 صفحے کے ہیں اور خاصی بڑی تعداد میں ہیں، یہ کتاب جو ہے یہ تقریباً سمجھیے کہ 288 صفحے کی ہے، اور آخر میں سنگاپور کے بارے میں وہ لکھتے ہیں کہ سنگاپور ان بہت کم ملکوں میں سے ایک ہے، اور اس کے ایئرپورٹ کے بارے میں لکھا ہے. پورا مضمون سنگاپور کے ایئرپورٹ کے بارے میں ہے، اور اس میں دنیا بھر کے ایئرپورٹ بھی شامل ہو گئے ہیں. اور غازی صلاح الدین صاحب بہت وسیع النظر آدمی ہیں اور وسیع المطالعہ بھی ہیں. تو وہ چیزوں کو جس طرح بیان کرتے ہیں اس میں وہ کیفیات بھی اپنی جوڑتے جاتے ہیں، اپنی یادیں، اپنی باتیں، اور جو مطالعہ ان کا ہے، جو بہت زبردست کتابیں وہ پڑھتے رہتے ہیں، وہ بھی اس میں شامل ہوتی جاتی ہیں. تو فکشن اور صحافت کا ملاپ جو ہے یہ میرے ذریعے اور میرے ساحل میں ملے گا. ایک اسلوب ملے گا جو خاص غازی صلاح الدین صاحب سے منسوب ہے. وہ گفتگو بھی بہت کمال کی کرتے ہیں، ان کا خطاب بھی بہت زبردست ہوتا ہے، اور میرے دریا میرے ساحل جو ہے اس میں بہت سارا وزڈم ہے، بہت ساری خوبصورتیاں ہیں، تحریر کی خوبصورتیاں بھی ہیں، خیال کی خوبصورتیاں بھی ہیں، اور ان کے مطالعے کی خوبصورتیاں بھی شامل ہیں. اور بہت کچھ وہ دیتے ہیں 4-5 صفحات میں ہی. وہ اتنا کچھ دے دیتے ہیں کہ آپ کو جانے کی ضرورت تو ہوگی ان سب جگہوں پہ جن کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے، اور
खूबसूरती से लिखा है, इख्तिसार से लिखा है, लेकिन बहुत कुछ आपको किताब को पढ़ने के बाद बहुत कुछ जान चुके हैं वहाँ जाने से पहले ही, उन मकामात को जाने से पहले ही। एक बात ज़रूर है कि ये किताब 2002 के करीब आई, संग मील ने शाया किया, और ये किताब 2002 से चल रही है, ख़त्म कभी नहीं होती। अचानक मार्केट में बहुत सारी किताबें आ जाती हैं, एडिशन वही रहता है, यानी एडिशन पहला। ये भी बहुत बड़ा कमाल है। तो गाजी सलाउद्दीन साहब की इस सफ़रनामचे में एक ऐसी बरकत शामिल हुई है जो किताबों के ढेर लगाती जाती है और किताबें ख़त्म होने में नहीं आती। तो ये जो सफ़रनामचे हैं ये इसलिए भी बहुत खूबसूरत हैं कि इनमें तारीख़ समोई जा चुकी है। लेकिन एक बात जो मैं समझता हूँ कि एक रिवाइव होना चाहिए, क्योंकि ये 2000 तक के सफ़र हैं सारे, उसके बाद ही बहुत सारे सफ़र उन्होंने किए हैं, यकीनन उनको भी लिखना चाहिए। और इन जगहों पर अगर वो दोबारा गए हैं तो इनमें क्या क्या इजाफे हो चुके हैं, जो मबाहिस उन्होंने छेड़े हुए हैं यूनिवर्सिटी में, कैंपस में, नौजवान जिस तरह देख रहे थे उस वक्त 2002 में, 1975 में, 1980 में जो मबाहिस छिड़े हुए थे और जो इनकलाब की आहटें थीं, बाद में वो इनकलाब आ भी गए, तो उन सब के बारे में कुछ इजाफे होने चाहिए, कुछ बात आगे बढ़नी चाहिए, क्योंकि हम पढ़ते हुए फिर पीछे ही रह जाते हैं। और गाजी सलाउद्दीन साहब ने तो ज़ाहिर है ये नहीं सोचा होगा कि ये किताब 2002 से लेकर और अब तक चल रही है, पहला ही एडिशन, हज़ारों की तादाद में, और आगे भी चलता रहेगा। तो बस ये मुझे लगता है कि ऐसा है, और बाकी तो ये बहुत शानदार किताब है। इसके अलावा गाजी सलाउद्दीन साहब का एक और वصف है, और वो है उनका अदीब होना, उनका कहानियाँ लिखना। अब वो कहानियाँ भी हम सब तो कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पीरज़ादा सलमान जो हमारे बहुत ज़बरदस्त शायर हैं, दानिश्वर हैं, सहाफ़ी हैं, और उसके अलावा काशिफ़ रज़ा ख़ुद बहुत ज़बरदस्त शायर हैं, नावलिस्ट हैं, मुतरज्जिम हैं, जियो चैनल से वाबस्ता हैं, सत्तार जावेद उसमें आ जाते हैं, और लोग आ जाते हैं। इसमें जो है वो हमारे बास सहाफ़ी आ जाते हैं, और वो सब बैठते हैं, बैठक होती है। मैं मुकाम नहीं बताऊंगा आपको, मैं जगह नहीं बताऊंगा, इसलिए कि बहुत मखसूस बैठक होती है, और उसके जो सरताज होते हैं वो ज़ाहिर है गाजी सलाउद्दीन साहब होते हैं। अजमल कमाल साहब भी आ गए हैं इंडिया से, और वो भी गाहे उसमें शरीक होते हैं। मैं भी शरीक होने लगा हूँ, और ये हमारे पीरज़ादा सलमान साहब की मेहरबानी है कि उन्होंने मुझे इस ख़ास बैठक में शरीक कर लिया है, और बाकी अहबाब ने भी कुछ आदा दिली का मुज़ाहरा किया है। तो इस तरह जो है वो एक ये सिलसिला चल रहा है। गाजी सलाउद्दीन साहब अदीब जो हैं बहुत कमाल के हैं, बहुत उन्होंने कमाल की कहानियाँ लिखी हैं। उनका एक नावलेट या नाविला, मोहब्बत की एक कहानी, यह कहानी एक मोहब्बत की, बड़ी मशहूर हुई है, और वो बहुत जगह छपी है, बार बार छपी है, उसका हवाला आता रहता है अदब के अंदर। तो उसके अलावा भी जो कहानियाँ हैं उनकी, वो बहुत कमाल की हैं। आप इस सफ़रनामचों को ही देखेंगे तो आपको एहसास होगा कि वो कितना खूबसूरत लिखते हैं। उसके अलावा हम सब जो एक वेबसाइट है, मैंने उसमें भी उनके बहुत सारे अभी कुछ दिनों में उनके कॉलम्स देखे जो बड़े कमाल के हैं, और ज़ाहिर है वो सियासत के हवाले से हैं, एज़-ए-आदिर के हवाले से हैं, और किताबों के साथ साथ जोड़कर उन्होंने लिखी हैं चीज़ें, उसी विज़डम के साथ, उसी गहराई के साथ, जो उनका एक अदीब भी है, उनका सहाफ़ी भी है, और वो जब सब मिल जाते हैं, दानिश, अदब, सहाफ़त, और फिर गाजी सलाउद्दीन साहब का स्टाइल, उसलूब, तो वो सब बहुत कमाल का हो जाता है। तो बहुत जहते हैं गाजी सलाउद्दीन साहब की। उनका जो सब बिखरा हुआ जो अदीबाना सफ़र है वो भी यकजा होने की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जारी है। दुआ है कि वो भी सामने आए। गाजी सलाउद्दीन साहब इसी तरह चमकते दमकते रहें, इसी तरह अपनी दानिश को, अपने इल्म को, अपनी सियासी बसीरत को, अपनी अदबी बसीरत को फैलाते रहें, और हम सब को फैज़याब करते रहें। गाजी साहब आपके लिए बहुत दुआएं हैं, और हम सब आपको इसी तरह बहुत देर तक, बहुत दूर तक चमकता दमकता, महकता हुआ देखना चाहते हैं। खालिद, में उनको यहाँ इजाज़त दीजिए। अपना और अपने अहबाब का ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।